खुश आमदीद। मैं मोहम्मद इमरान इस्तकबाल करता हूं आपका राजस्थान सरकार और वेदांता के CSR इनिशिएटिव ई कक्षा में, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। आज की इस क्लास में मुताला करेंगे बच्चों हमारी दरसी किताब आईना अदब के हिस्सा नस्र के सबक नंबर 10 का, जिसका उन्वान है मिर्ज़ा गालिब। बच्चों, इस सबक के अंदर मिर्ज़ा गालिब की खतूत निगारी के बारे में बता रखा है और साथ ही दो खतूत इस सबक के साथ जुड़े हुए हैं, जिसके अंदर मिर्ज़ा गालिब अपने शागिर्द और दोस्तों को ख़त लिख रहे हैं। सबक को बच्चों मैंने 3 हिस्सों के अंदर तकसीम किया है। पहले हिस्से के अंदर हम मिर्ज़ा गालिब का तारुफ हासिल करेंगे और खतूत निगारी के हवाले से बात करेंगे हम मिर्ज़ा गालिब की। दूसरे हिस्से के अंदर मिर्ज़ा गालिब के जो खतूत हैं, दूसरे और तीसरे हिस्से के अंदर हम उन खतूत का अलग अलग तरीके से मुताला करेंगे। तो हम शुरू करते हैं सबक का पहला हिस्सा, मिर्ज़ा गालिब की खतूत निगारी। बच्चों, मिर्ज़ा गालिब की जब खतूत निगारी आ रही है तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि मिर्ज़ा गालिब ने अपने खतूत में मुरासले को मुकालमा बना दिया था। यानी कि बातचीत वो इस तरह से करते थे, अपने ख़त को इस तरह से लिखते थे कि जैसे वो सामने वाले से मुखातिब हैं, बात कर रहे हैं। इस तरह के वो ख़त, इस अंदाज में वो ख़त गालिब लिखते थे। गालिब से पहले भी बच्चों ख़त लिखे जाते थे और उनसे पहले के ज़माने के कई अदीब हैं और जिन्होंने ख़त लिखे हैं, अच्छे अच्छे ख़त भी लिखे हैं, लेकिन उनके ख़त मजमूई तौर पर शाये नहीं हुए। इधर उधर कहीं किसी छोटी मोटी जगहों पर हमें बिखरे हुए से मिलते हैं। वो ख़त बतरतीब और बनज़्म तरीके से ख़त नहीं लिखे गए। मुनज़्ज़म तरीके से जो ख़त लिखे गए हैं वो गालिब के खतूत ही हैं। इसीलिए फ़नी एतबार से जो बाकायदा शुरुआत हुई है उर्दू खतूत की, अदबी खतूत की, ये गालिब के ज़रिए ही हुई है। गालिब अलग अलग फ़नों के अंदर माहिर थे, हर चीज़ के अंदर वो कुदरत रखते थे, हर फ़न में माहिर थे वो। उन्होंने नस्र के अंदर भी अपनी बयानियाँ की और उनकी जो नस्री अंदाज़ है, जो उनकी नस्र है, वो सबसे ज़्यादा हमें मकतूब निगारी के अंदर बहुत खूबसूरती से नज़र आती है। तो हम इस सबक के अंदर गालिब की जो नस्र है मकतूब निगारी, इसका मुताला करेंगे और जो गालिब के खतूत हैं उनके बारे में हम देखेंगे। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों मिर्ज़ा गालिब की ज़िंदगी के हवाले से हम बात करेंगे। मुख्तसर मालूमात है कि मिर्ज़ा असदुल्ला खां आपका नाम था और असद और गालिब आपका तखल्लुस था। शुरू में आप अपना असद तखल्लुस रखते थे, लेकिन किसी और असद नाम का शायर कोई और हो गया कि जिससे गालिब की मुशाबहत हुई और गालिब ने फिर असद नाम छोड़कर अपना तखल्लुस गालिब कर लिया और फिर ताउम्र गालिब के नाम से ही वो शायरी करते रहे। मिर्ज़ा नौशा लक़ब था और नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क निज़ाम जंग आपको मिले हुए खिताब थे। गालिब की विलादत 8 रजब 1212 हिजरी मुताबिक 27 दिसंबर 1797 को बामुकाम आगरा हुई। गालिब का सिलसिला निस्ब तुर्कमानों से मिलता है और इस ख़ानदान के लोग सल्जुकी तुर्क कहलाते थे। जो आपका सिलसिला निस्ब है, आपके जो वालिदैन का सिलसिला है, वो तुर्की तक जाता है और वहाँ पर जो सल्जुक तुर्क है, सल्जुक तुर्कों से आपका निस्बत है, वहाँ से आपकी मिलान होती है। आपके जो दादा थे या आपके अजदाद थे, वो मुग़ल सल्तनत के अंदर, मुग़ल काल के अंदर हिंदुस्तान के अंदर आए और दिल्ली में आकर जो मुग़ल सल्तनत है, मुग़ल हुक्मरान थे, उनके दरबार से वाबस्ता रहे, अलग अलग ओहदों के ऊपर फाइज रहे और अपनी खिदमत अंजाम देते रहे। आपके वालिद रहे, दादा रहे, आपके दादा के बाद आपके वालिद ने मुग़लों की खिदमत की, उसके बाद आपके चाचा ने की और आप भी मुग़ल जो हुकूमत है इससे वाबस्ता रहे। लक़ब के माने बच्चे वो होते हैं वो नाम जो किसी ख़ास खूबी या तारीफ़ के सबब दिया जाता है, और ख़िताब वो एजाज़ी नाम जो सरकार या हुकूमत की जानिब से अता किया जाता है। लक़ब किसी खूबी के बदौलत उनको दे दिया जाता है और ख़िताब जो एजाज़ के अंदर सरकार दे या कोई राजा दे या हुक्मरान दे, वो ख़िताब कहलाते हैं। और सिलसिला नस्ब ख़ानदानी या नस्ल का ताल्लुक, तो आपका सिलसिला नस्ल सल्जुकी तुर्क से जाकर मिलता है। गालिब के वालिद का नाम अब्दुल्ला बेग और वालदा का नाम इज़्ज़तुन्निसा बेगम था। गालिब के वालिद के इंतकाल के बाद उनकी तालीम और तरबियत और परवरिश की जिम्मेदारी उनके चचा नसरुल्ला बेग ने उठाई। आपके जो वालिद थे वो सिपाहसालार थे मुग़ल फौज के अंदर, तो एक झड़प के अंदर, लड़ाई के अंदर आपका इंतकाल हो गया, आप शहीद हो गए। तो उसके बाद जो आपकी पालन पोषण की जिम्मेदारी थी, आपकी जो माश की ज़रूरियात थी, उनको पूरी करने की जिम्मेदारी आपके चचा ने उठाई। चचा का नाम था
नसरुल्लाह बेग। नसरुल्लाह बेग ने आपकी जिम्मेदारी उठाई और जो तनख्वाह आपको मिलती थी नसरुल्लाह बेग को, उसी से ही आप इनका बच्चों के साथ अपना गुजर बसर करते थे। चंद सालों बाद गालिब के चचा का भी इंतकाल हो गया, लिहाजा गालिब बाकायदा तालीम हासिल नहीं कर सके। ये बात मशहूर है कि गालिब ने एक नौ मुस्लिम पारसी अब्दुल समद से फारसी पढ़ी थी, जबकि इब्तदाई तालीम मौलवी मोहम्मद मुअज्जम से हासिल की थी। आपके वालिद का इंतकाल हो गया कम उम्र के अंदर ही, और कुछ वक्त बाद जब आपके चाचा आपकी जिम्मेदारी उठा रहे थे, आपका जो है सारा का सारा खर्चा उठा रहे थे, तो आपके चचा का भी इंतकाल हो गया। चचा के इंतकाल के बाद आपकी हालात ख़राब हो गए और फिर आप वहाँ से निकल कर और दिल्ली की तरफ आ गए। आपने जो तालीम हासिल की थी वो तालीम कोई बाज़ाब्ता तालीम आप हासिल नहीं कर पाए थे, क्योंकि तंगी हो गई थी, मुआशी हालात ख़राब थे, वालिद का भी इंतकाल हो गया था और परवरिश करने वाले चचा का भी इंतकाल हो गया था, तो बाज़ाब्ता तालीम आपकी नज़र नहीं आती कहीं। लेकिन ये बात मशहूर है कि आपने एक नौ मुस्लिम पारसी था, उससे आपने फ़ारसी ज़ुबान की तालीम हासिल की थी। गालिब को चचा की जागीर के मुआवजे में 700 रुपये सालाना पेंशन मिलने लगी। गालिब आगरा को खैराबाद कहकर दिल्ली चले आए। दिल्ली में उनकी शादी मिर्ज़ा इलाही बख्श खान मारूफ की साहिबजादी उमराव बेगम से हो गई। तो जब आपके चचा शहीद हो गए तो चचा की पेंशन को, चचा की जागीर को जो उस वक्त के हुक्मरान थे उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया और अंग्रेज़ों ने कब्जे में ले लिया। अंग्रेज़ आ गए थे उस वक्त, अंग्रेज़ों ने कब्जे में लेकर गालिब के लिए खर्च के लिए गालिब की पेंशन बना दी। उसमें उनके चचा का जो ख़ानदान था वो भी शामिल था और गालिब भी उसके अंदर शामिल थे उस पेंशन के अंदर। तो इस तरह से इनका गुजारा फिर से चलने लगा। वहाँ से आप दिल्ली आ गए और दिल्ली रहते रहे। दिल्ली के अंदर ही आपकी शादी उमराव बेगम से हो गई और उसके बाद आपने दिल्ली में ही रहने का पक्का इरादा कर लिया, मुस्तकिल रह गए आप दिल्ली के अंदर ही। गालिब अब मुस्तकिल तौर पर दिल्ली के हो रहे। बहादुर शाह जफ़र से कुर्बत हो जाने के सबब उन्हें 50 रुपये माहाना पेंशन मिलने लगी। गालिब जो है ऊंचे पाए के शायर थे, बहुत अच्छे अदीब थे और बहादुर शाह जफ़र अदीबों की और शायरों की बहुत कदर करते थे। बहादुर शाह जफ़र खुद एक अच्छे शायर थे। बहादुर शाह जफ़र आपकी कदर करते थे, इसलिए अब आपकी मुआशी तंगी कम हो गई। अब आपका फुर्सत मिल गई आपको अपने काम धंधों से और फिर आप उसके बाद और अच्छी शायरी करने लग गए। बहादुर शाह जफ़र से कुर्बत हो जाने की वजह से बहादुर शाह जफ़र ने आपकी पेंशन जारी करवा दी। गालिब सयाहत पसंद तबीयत के मालिक थे, इसलिए उन्होंने कलकत्ता, लखनऊ और रामपुर वगैरह मुकामात का सफ़र किया था। सैर का खूब शौक़ था, सयाह थे गालिब, तो घूमने फिरने का शौक़ था। तो इस वजह से आपने मुख्तलिफ जगहों का अलग अलग दौर के अंदर दौरा किया। आखिरी उम्र में गालिब सख्त बीमार रहने लगे और दिन ब दिन उनकी सेहत गिरती गई। आखिर 15 फरवरी 1869 को दिल्ली में आपने इंतकाल फरमाया और आपको दरगाह निज़ामुद्दीन औलिया के करीब ही सुपुर्द खाक किया गया। तो धीरे धीरे जब बहादुर शाह जफ़र ने आपकी ज़िंदगी के संभाला, आपको मुआश की जिम्मेदारी ले ली। बाद में जब बहादुर शाह जफ़र का इंतकाल हो गया, 1857 का गदर हो गया था, अंग्रेज़ों ने कब्ज़ा कर लिया किले के ऊपर। तो उसके बाद किले से जो लोग मंसूब थे उनके ऊपर खूब जुल्म सितम किया गया। गालिब भी किले से मंसूब थे, गालिब के ऊपर भी जुल्म किया गया, परेशान किया गया, पेंशन वगैरह बंद कर दी गई। तो परेशानी बहुत ज़्यादा उनकी ज़िंदगी के अंदर बढ़ गई और इसी परेशानी के अंदर वो बीमार पड़ते गए और बीमारी के हालत में ही उनका इंतकाल हुआ। निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह, निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह जो दिल्ली में वाक़ है, उसी के करीब ही आपको दफनाया गया। गालिब को यूँ तो अवाइल उम्र से ही इल्म अदब में दिलचस्पी थी, लेकिन मौलाना फजल हक खैराबादी से मुलाकात होने के बाद उनके मिजाज में जो तब्दीलियाँ पैदा हुई हैं उनसे गालिब की शायरी को पढ़ लग गए। शुरू से ही गालिब को अवाइल उम्र, शुरू की उम्र यानी बचपन से थोड़ा आगे बढ़कर गालिब को शेर व शायरी का शौक़ हो गया था। अच्छे कलाम वो बोलते थे, अदब का शौक़ था। लेकिन जब उनकी मुलाकात मौलाना फजल हक खैराबादी से हुई, जो भी बहुत बड़े शायर थे, आरजू तखल्लुस रखते थे फजल हक खैराबादी, इनसे मुलाकात के बाद आपके अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ आई और ऐसा मानो कि आपकी शायरी को पर लग गए, परवाज़ करने लग गई शायरी आपकी। गालिब ने फ़ारसी और उर्दू में जो कलाम यादगार छोड़ा, उसकी बुनियाद पर उनका शुमार आलमी अदब के नुमाइंदा अदीबों में होता है। हिंदुस्तान ही नहीं, पूरी
پوری دنیا کے جو نمائندہ ادیب ہیں ان کے اندر غالب کا شمار ہوتا ہے۔ اس طرح کی شاعری غالب نے کی ہے۔ ان کی شعری تصانیف میں دیوان غالب، کلیات نظم فارسی، مثنوی، شان نبوت ولادت اور چراغ دیر وغیرہ کا شمار ہوتا ہے۔ اور نظم تو آپ نے کی ہے، نثر کے اندر بھی آپ بہت مشہور ہیں، چونکہ غالب نابغہ روزگار شخصیت کے مالک تھے۔ نابغہ روزگار ہر طرح کی چیزوں کو جاننے والے، بہت ذہین، ہر علم کے اندر ماہر، ہر فن کے اندر ماہر تھے۔ نابغہ سب کچھ جاننے والا، جو بہت زیادہ ذہین ہو، بہت تیز دماغ رکھنے والا ہو، اس کو نابغہ کہا جاتا ہے۔ تو غالب نابغہ روزگار شخصیت کے مالک تھے۔ تو نثر کے ساتھ، نظم کے ساتھ، شاعری کے ساتھ نثر بھی آپ نے لکھنی شروع کی۔ نظم کے ساتھ نثر کو بھی اپنا ذریعہ اظہار بنایا۔ ان کی نثر کا سرمایہ خطوط جو ان کے خط ہیں، وہ اب نثر کا سرمایہ بتا رہے ہیں کہ نثر کہاں کہاں ملی ان کی، تو خطوط کے اندر ملی ہے، تقاریض میں ملی ہے، دیپاچوں اور رسالوں پر مشتمل ہے۔ کوئی غالب نے افسانہ ناول وغیرہ نہیں لکھے، کہانیاں قصے نہیں لکھے۔ ان کی نثر کہاں ملتی ہے؟ یا تو ہمیں غالب کے خطوط کے ذریعے دیکھنے کو ملے گی کہ غالب کس طرح کی نثر اندازی کرتے تھے، یا پھر ہمیں ملے گی تقاریض میں۔ تقاریض ہوتی ہے تقریض کی جمع۔ تقریض ہوتی ہے بچوں شعری اصلاح۔ کسی شعر کے اوپر جب کوئی اصلاح مانتا تھا تو غالب اس کو لکھ کر دیتے تھے کہ اس شعر میں یہ کمی ہے، یہ بہتری ہے، اس طرح کے بدلاؤ ہونے سے یہ شعر اور اچھا ہو سکتا ہے، یا اس شعر کو اس طرح سے آپ اور اچھا کر سکتے ہو۔ تو یہ تقریض ہوتی ہے، جس کو ریویو ہم کہتے ہیں۔ تو وہ تقریض کی شکل کے اندر غالب کی نثر ہمیں ملتی ہے۔ پھر دیپاچوں میں ملتی ہے، جو غالب کے مجموعے ہیں خطوط کے، یہ اس کے، اور شروعات میں جو غالب کلام کرتے تھے، جو مقدمہ ہوتا تھا، ان دیپاچوں کے اندر ان کے غالب کے نثر انداز ملتا ہے۔ اور اس کے بعد رسالوں کے اندر جو غالب کے کچھ کہی ہوئی باتیں ملتی ہیں، وہ غالب کی نثری ہمارے یہاں پر اسی کے اوپر غالب کی نثر مبنی ہے۔ لیکن باحیثیت نثر نگار خطوط نواسی کے حوالے سے انہیں کامیابی حاصل ہوئی۔ تو ان سب چیزوں کے اندر، خطوط میں، تقاریض میں، دیپاچوں میں اور رسالوں کے اندر غالب کی نثر ملتی ہے۔ لیکن سب سے زیادہ غالب کی نثر جو مقبولیت جو حاصل ہوئی ہے، وہ خطوط نویسی سے ہوئی ہے۔ اس سبق کے اندر ہم غالب کی خطوط نویسی کے بارے میں ہی بات کریں گے، خطوط نگاری کے ہی بارے میں بات کریں گے۔ دیپاچے پیش لفظ تمہید، کتاب کا مقدمہ۔ جب شاعر شاعری کرتا ہے تو اس سے پہلے جو کتاب ہے، اس کا یہ مجموعہ جو ہے، اس کے اندر اپنے بارے میں اور اس شاعری کے بارے میں، اس کلام کے بارے میں جو باتیں لکھتا ہے، وہ دیپاچہ کہا جاتا ہے۔ تو دیپاچوں کے اندر بھی غالب کی نثر ملتی ہے۔ غالب نے 1848 کے آس پاس اردو میں خط لکھنا شروع کیا۔ خط کب لکھنا شروع کیا؟ 1848 کے آس پاس۔ اس سے پہلے اپنے خط نہیں لکھے تھے۔ خطوط نویسی کا سلسلہ ان کے انتقال تک جاری رہا۔ بہت ضعیفی کی حالت میں پہنچ گئے، ہاتھ لرزنے لگ گئے، کانپنے لگ گئے، تب تک وہ خط لکھتے رہے لوگوں کو۔ ابھی جو ہمارے خط آنے والا ہے، اس خط میں بھی آپ دیکھو کہ غالب اپنے حال کا بیان کس طریقے سے کر رہے ہیں۔ وہ بہت بڑھاپے کے اندر ہی لکھ رہے ہیں، ان کے ہاتھ لرزنے لگ گئے، ان کی آنکھیں کمزور ہو گئی، ذوق بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ تو اس طرح کے حالات کے اندر غالب کا خط ہمارے سامنے آنے والا ہے۔ تو 1948 میں شروع ہوئے۔ 1948 میں لگ بھگ 52-53 سال کی عمر کے اندر غالب نے خط لکھنے شروع کیے، اور اس کے بعد وہ خط غالب کے انتقال تک چلتے رہے۔ انتقال سے کچھ پہلے تک آپ نے خط لکھے۔ اردو سے قبل غالب فارسی میں خط و کتابت کرتے تھے۔ انہوں نے 20-21 برس تک اپنے دوستوں، عزیزوں، شاگردوں، محسنوں اور بزرگوں کو جو خط اردو میں لکھے، وہ نثر کا عظیم سرمایہ ہے۔ سرمایہ یعنی دولت۔ تو جو غالب کے خط لکھے گئے ہیں 20-22 سال تک، انہوں نے اپنے موت تک، انتقال تک جو بھی خط لکھے، وہ خط اردو ادب کا سرمایہ ہے۔ وہ کس کو لکھے؟ اپنے شاگردوں کو لکھے، اپنے دوستوں کو لکھے، عزیزوں کو لکھے، بزرگوں کو لکھے، اپنے محسنوں کو لکھے۔ وہ خط سب سے جمع کر کے اور وہ ایک جگہ شائع بھی کیے گئے۔ ان کے خطوط کے مجموعے اردو محلہ، عود ہندی اور خطوط غالب ادبی حلقوں میں حسن قبول حاصل کر چکے ہیں۔ جو ان کے خط کے مجموعے ہیں، ان کے نام آپ کو لکھ لینے ہیں: اردو محلہ، عود ہندی اور خطوط غالب۔ یہ ان کے خطوں کے مجموعے ہیں۔ یہ بہت مقبول ہیں اور ادب کی حیثیت رکھتے ہیں اردو ادب کے اندر۔ غالب کے خطوط اس عہد کے سیاسی، سماجی، معاشی، تہذیبی اور تاریخی حالات کے آئینہ دار ہوتے ہیں۔ آئینہ دار
हालात को दिखाने वाले गालिब के जो खत होते थे, वो उस दौर के जो गालिब खत लिख रहे हैं सारे के सारे हालात की अक्कासी कर देते थे। मौसम कैसा है, लोग कैसे हैं, क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, गालिब के खुद के हालात कैसे हैं, किससे वो खफा हैं, किससे वो राजी हैं, वो सारे के सारी चीज़ों की अक्कासी गालिब के खतूत के अंदर मिलती है, नज़र मिलता है गालिब के खतूत के अंदर। गालिब के ये खतूत गालिब के दिलो दिमाग और ख़यालात और रुझानात की मुकम्मल तस्वीर पेश करते हैं। गालिब क्या सोचते हैं, गालिब क्या देखते हैं, उनको कैसा लगता है चीज़ें, मौसम के बारे में उनके क्या ख़यालात हैं, मौसम के बदलाव के बारे में उनके क्या ख़यालात हैं, लोग जो उनके पास आ रहे हैं, जो उनके पास से जा रहे हैं, जो ख़त उनके पास आ रहे हैं, उनके बारे में गालिब के क्या रुझान हैं, वो सारी की सारी चीज़ें हमें गालिब के खतूत के अंदर जा बजा मिल जाती है। उन्हें ज़ुबान व बयान का हसीन और दिलकश मुरक्का कहा जाता है। मुरक्का यानी एल्बम। किसे? जो गालिब के खतूत हैं, जो गालिब ने खतूत लिखे, उनको ज़बान व बयान का अजीम मुरक्का कहा जाता है, क्योंकि उस दौर की अक्कासी कर रहे हैं। वो तस्वीर की तरह हमें सारा का सारा सामने आ जाता है। जब हम गालिब के खतूत देखते हैं तो हमें हर चीज़ के हाल मालूम हो रहे हैं। हमें जो गदर के हालात हैं, गदर के बाद दिल्ली में क्या हुआ था, कैसे हालात थे, वो सब तक हमें गालिब के खतूत से पता चल जाते हैं कि अंग्रेज़ कब आए, कहाँ गए, कैसे हालात हैं, क्या परेशान कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, वो सारी चीज़ें हमें गालिब के खतूत में नज़र आती हैं। तो इसलिए उनको मुरक्का कहा गया है उस दौर का। गालिब की शोखी, ज़राफ़त, शराफ़त, ज़राफ़त कहते हैं बच्चों हंसी मजाक का फ़न, हंसना मुस्कुराना। तो गालिब मज़ाहिया किरदार थे, हंसी मजाक के शौकीन थे। तो शोखी, ज़राफ़त, शराफ़त, जद्दत व नदरत, नयापन, जदीदियत, नुक्ता संजी, अक्लमंद, होशियारी, खुश बयानी करना, अक्लमंदी की बात करने वाला, नुक्ता पकड़ पकड़ के अक्लमंदी की बात करने वाला नुक्ता संजी कहलाता है। मंजर निगारी, बजला संजी, बजला यानी हंसी मजाक, लतीफ़ा, लतीफ़ों के हंसी मजाक के भी गालिब बहुत शौकीन थे। तो बजला संजी उनके कलाम में मिलती है। बेतकल्लुफ़ की झलक उनके खतूत में साफ तौर पर नज़र आती है। इन खतूत में गालिब ने मुरासले को मुकालमा बना दिया है। जो मुरासला है उसको मुकालमे की शक्ल के अंदर गालिब के खतूत के अंदर पेश किया गया है। गालिब ने मुरासले को मुकालमा बना दिया। आगे आते हैं हम। निसाब में गालिब के 2 खतूत शामिल किए गए हैं। इनमें पहला ख़त मियाँ दाद खां सैयाह के नाम लिखा गया है। जो हम अब ख़त पढ़ेंगे आगे हमारे निसाब में आने वाले हैं। 2 ख़त दिए गए हैं। पहला ख़त मियाँ दाद खां सैयाह के नाम पर है। मियाँ दाद खां सैयाह गालिब के शागिर्द भी हैं और गालिब के दोस्त भी हैं, और गालिब के साथ सैर व तफरीह भी करते थे। आपका जो नाम है ना सैयाह, तखल्लुस है, ये सैयद तखल्लुस गालिब का ही दिया हुआ है, क्योंकि सैर सपाटे के बहुत शौकीन थे। पहले दूसरा तखल्लुस करते थे, गालिब ने ऐसे बदलकर इनका जो तखल्लुस है सैयाह कर दिया था। इस खत में गालिब ने अपनी ज़ईफ़ी और ख़राबी सेहत का जिक्र करते हुए अशार की इस्लाह से मुआज़रत चाहिए। जो ख़त आएगा उसमें अपनी सेहत और ज़ईफ़ी बताई है कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरे हाथ लरसते हैं, आंखें मेरी कमज़ोर हो गई हैं, अब मैं तुम्हारे ख़तों की, तुम्हारे गज़लों की इस्लाह करने से माज़रत चाहता हूँ। मैं माज़ूर हूँ कि मैं तुम्हारे ख़तों की, तुम्हारी गज़लों की इस्लाह नहीं कर सकता। गर्मी की सख्त मौसम और एक मुसव्विर की लापरवाही का शिकवा किया है। मैंने बताया ना अभी आपको, जब हम गालिब की जो ख़त के बारे में पढ़ रहे थे, कि गालिब अपने ख़तों के अंदर हर चीज़ के बारे में बता देते थे। जब ख़त लिख रहे हैं तो उनके आसपास क्या माहौल है, उस तरह की अक्कासी, उस तक की अक्कासी गालिब की खतूत में मिलती है। जो हम खतूत पढ़ेंगे उसमें गालिब ने गर्मी का बयान किया है, मौसम की गर्मी का बयान किया है कि गर्मी की वजह से क्या क्या परेशानियां हो रही हैं, और साथ ही एक मुसव्विर कहते हैं तस्वीर बनाने वाला, एक मुसव्विर की लापरवाही का जिक्र भी किया है कि वो आया था मेरी तस्वीर बनाने और बोला था कल सामान लेकर आऊंगा, और आज तक वो लेकर नहीं आया है। अलावा अपने अजीज शागिर्द मुंशी हरगोपाल तफ्ता का जिक्र मुशफ़िकाना अंदाज में किया है। इसके अलावा उस खत के अंदर आपने गर्मी का, एक मुसव्विर का, और साथ ही गज़लों से मुआज़रत चाहिए, गज़लों की इस तरह से, और अपने जो शागिर्द था मुंशी हरगोपाल तफ्ता, उनका बहुत मुशफ़िकाना अंदाज के अंदर बयान किया है। और दूसरा ख़त आपने लिखा है चौधरी अब्दुल गफूर सरूर के नाम से,
جس میں غالب نے یہ ظاہر کیا ہے کہ خط کا سرنامہ دیکھ کر انہیں فرحت و خوشی ملی ہے اور یہ افسوس بھی کیا کہ وہ کمزوری کے سبب خط لکھنے سے معذور ہو گئے ہیں۔ سرور کے چچا اور مولوی سید برکات حسین کا ذکر بھی خط کے اندر آیا ہے۔ یہ دوسرے خط کا اپنا نظریہ آگے دوسرے خط میں کیا کیا غالب نے دیے ہیں آگے دیکھتے ہیں۔ یہ دونوں خطوط مرزا غالب نے اپنے انداز خاص میں تحریر کیے ہیں، جن کا ایک ایک لفظ انکساری، خلوص اور محبت کی گواہی دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ دونوں خطوط محض رسمی نہ ہو کر اپنے محسنوں اور کرم فرماؤں کے حال دل سنانے کا ذریعہ معلوم ہوتے ہیں۔ جو یہ خط ہیں غالب کے دونوں خطوط جو ہم پڑھیں گے، اس میں غالب کا آپ کو بولنے کا طریقہ کہ وہ کتنی محبت، کتنی شفقت سے بات کرتے ہیں، اپنے پیاروں سے کس طرح سے بات کرتے ہیں اور کس طرح سے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا ہے، وہ ساری چیزیں آپ کو غالب کے خطوط کے اندر جو ہم پڑھنے والے ہیں، آگے دو خطوط آئیں گے، ان میں پتہ چل جائے گا۔ تو ان خطوں کے اندر غالب کا بارے میں پتہ چلتا ہے اور ساتھ ہی غالب کا انداز بیان کا اندازہ بھی ہمیں ان خطوں کے ذریعے ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھی بچوں غالب کی خطوط نگاری اور خطوط نگاری کی خصوصیات اور غالب کی مختصر زندگی کے حالات، ان کی سوانح حیات۔ اب جو سبق کے اندر غالب سے متعلق ایک سوال دیا گیا ہے، وہ میں نے اس کے ساتھ ہی جوڑ دیا ہے۔ اس سوال کا ہم جواب بھی لیں گے یہاں پر اور اس سوال کو بھی ہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ نے ابھی پڑھا ہے تو اس کا جواب آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ سوال ہے، غالب کی سوانح حیات لکھیے، لکھتے ہوئے ان کے مکتوب نگاری کی خوبیاں بیان کیجئے۔ کیا پوچھ رہے ہیں سوال کے اندر کہ سوانح حیات لکھتے ہوئے، زندگی کے حالات لکھتے ہوئے ان کے مکتوب نگاری کی خصوصیت آپ کو بیان کرنی ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں اس سوال کا جواب، آپ کو لکھ لینا ہے اپنی نوٹ بک کے اوپر۔ اس کا جواب ہے مرزا اسد اللہ خان آپ کا نام تھا۔ پہلے آپ کی سوانح حیات پڑھیں گے، پھر آپ کے کلام کی مکتوب نگاری کی خاصیت۔ مرزا اسد اللہ خان نام، اسد اور غالب آپ کا تخلص تھا۔ مرزا نوشہ لقب اور نجم الدولہ، دبیر الملک، نظام جنگ آپ کو ملے ہوئے خطاب تھے۔ غالب کی ولادت 27 دسمبر 1797 کو بمقام آگرہ ہوئی۔ ولادت یعنی جانتے ہو آپ پیدائش۔ اور غالب کے والد کا نام عبداللہ بیگ اور والدہ کا نام عزیز النساء بیگم تھا۔ غالب کے والد انتقال کے بعد ان کی تعلیم و تربیت اور پرورش کی ذمہ داری ان کے چچا نصر اللہ بیگ نے اٹھائی۔ جب کم عمر کے اندر ہی آپ کے والد کا انتقال ہو گیا تو آپ کی ساری ذمہ داریاں آپ کے چچا نصر اللہ بیگ نے اٹھائی اور نصر اللہ بیگ کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد سرکار نے آپ کی پینشن بنا دی تو پینشن کے ذریعے آپ خرچہ چلتا رہا۔ چند سالوں بعد غالب کے چچا کا بھی انتقال ہو گیا، لہٰذا غالب کا باقاعدہ تعلیم حاصل نہیں کر سکے۔ والد کا اور چچا کا انتقال ہونے کے بعد آپ کی جو باقاعدہ تعلیم ہوتی ہے وہ پوری نہیں ہو پائی، وہ آپ کی بیچ پہ ہی چھوٹی اور آپ نے پھر الگ الگ مولویوں سے، الگ الگ معلموں سے آپ نے تعلیم حاصل کی۔ بعد میں غالب آگرہ کو خیر آباد کر کے دہلی چلے گئے اور کچھ وقت بعد آپ دہلی کی طرف منتقل ہو گئے۔ دہلی میں ان کی شادی امراؤ بیگم سے ہوئی۔ دہلی میں ہی بہادر شاہ ظفر سے قربت ہو جانے کے سبب زندگی بآسانی گزرنے لگی۔ دہلی کے اندر جب آپ چلے گئے تو آپ اچھے شاعر تھے، ادیب تھے اور بہادر شاہ ظفر جو ہے شاعروں کی، ادیبوں کی قدر کرتے تھے۔ آپ دربار سے وابستہ ہو گئے اور وہاں پر وابستہ ہونے کی وجہ سے آپ کی زندگی آسانی سے گزرنے لگی۔ بہادر شاہ ظفر نے بھی آپ کا ماہانہ پینشن بنا دی۔ 1857 کو جنگ آزادی کی وجہ سے دہلی کا ماحول ناسازگار ہو گیا۔ اب جب 1857 کے اندر دہلی میں پہلی جنگ آزادی کا غدر ہوا تو غدر کے بعد دہلی کے حالات خراب ہو گئے۔ طرح طرح کے انگریز جو دہلی سے، لال قلعے سے وابستہ لوگ تھے، اس سے جڑے ہوئے لوگ تھے، ان کے اوپر ظلم و ستم کرتے تھے۔ تو یہ مرزا غالب بھی جو ہے بہادر شاہ ظفر سے تعلق رکھتے تھے اور لال قلعے سے ان کی نسبت تھی، تو ان کے اوپر بھی بہت زیادہ ظلم و ستم انگریزوں نے کیے اور غالب کو بہت ساری پریشانیاں اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ آخری عمر میں غالب سخت بیمار رہنے لگے اور دن بدن ان کی صحت گرتی گئی۔ آخرکار 15 فروری 1869 کو دہلی میں آپ کا انتقال فرمایا اور آپ کو درگاہ نظام الدین اولیاء کے قریب سپرد خاک کیا گیا۔ آپ کو نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ جو دہلی کے اندر واقع ہے اس کے قریب ہی آپ کو دفنایا گیا۔ آگے آتے ہیں ہم۔
غالب نے 1848 کے آس پاس اردو میں خط لکھنا شروع کیا۔ اب یہ شروع ہوئی ہے غالب کی خطوط نگاری۔ جب آپ نے خط لکھنا شروع کیا، خط 1848 کے آس پاس آپ نے خط لکھے، اور اس کے بعد سے لگ بھگ 20-22 کی عمر تک، آپ کے انتقال تک، آپ الگ الگ خط لکھتے رہے۔ خطوط نویسی کا سلسلہ ان کے انتقال تک جاری رہا۔ اردو سے قبل غالب فارسی میں خط و کتابت کرتے تھے۔ انہوں نے اپنے دوستوں، عزیزوں، شاگردوں، محسنوں اور بزرگوں کو جو خط لکھے، اردو میں لکھے، وہ نثر کا عظیم سرمایہ ہے۔ ان کے خطوط کے مجموعے اردو محلہ، عود ہندی اور خطوط غالب کے نام سے شائع ہوئے، جو بہت مشہور ہیں۔ اور غالب کے خطوط اس عہد کے سیاسی، سماجی، معاشی، تہذیبی اور تاریخی حالات کے آئینہ دار ہیں۔ جو غالب کے خطوط ہیں، ہم نے ابھی بات کی تھی کہ وہ جو اس وقت کے حالات ہیں، اس پورے حالات کی عکاسی کرتے ہیں۔ کیا ہوتا تھا سماج میں، کیا ہوتا تھا، کیسا معاشرہ تھا، کیسا سیاست کس طرح کی ہوتی تھی، کس طرح کے ظلم و ستم سیاست کے ذریعے کیے جاتے تھے، اور موسم کے حوال وغیرہ، وہ ساری چیزیں غالب کے خطوط کے اندر ملتے ہیں۔ یہ خطوط غالب کے دل و دماغ اور خیالات اور رجحانات کی مکمل تصویر پیش کرتے ہیں۔ غالب کی شوخی، ظرافت، شرافت، جدت و ندرت، نکتہ سنجی، منظر نگاری، بزلہ سنجی اور بے تکلفی کی جھلک ان کے خطوط میں صاف طور پر نظر آتی ہے۔ ان خطوط میں غالب نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا ہے۔ یہ تھی بچوں غالب کی خطوط نگاری، کہ غالب کے کس طرح کے خط تھے، کیا ان کی خاصیت تھی، وہ ساری کی ساری اس کے جواب کے اندر، اس سوال کے جواب کے اندر شامل کر لی گئی ہے۔ اسی کے ساتھ بچوں یہ سبق ہمارا یہاں پر مکمل ہو گیا ہے۔ اگلے سبق کے ساتھ میں پھر آپ کے سامنے حاضر رہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، پڑھتے رہیے، خوش رہیے، الوداع۔